बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों, तमाम व्यूवर्स कैसे हैं और उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज के सेशन में जिस टॉपिक को लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ वो देखने में तो बहुत सहल और बहुत आसान लगता है और फ़नी भी लगता है, लेकिन अगर इसकी डेप्थ में और इसकी जो है ना गहराई में अगर देखा जाए तो ये ऐसे जो है ना हक़ाइक़ और शवाहिद छुपाए होता है जो कि नाकाबिल बयान होता है। आज का जो टॉपिक है वो है खुद गर्ज़ी, जिसको हम सेल्फ़ इंटरेस्ट या सेल्फिशनेस या सेल्फ सीकिंग भी कहते हैं। जिस तरह ये नाम से ज़ाहिर है, खुद गर्ज़ इंसान, ये एक ऐसा इंसान होता है क्योंकि ये एक बीमारी है खुद गर्ज़ी जो है ना, और इसका ताल्लुक़ सिर्फ़ इंसान से ही है। इंसान के अलावा किसी जानवर से या जो है ना दूसरी मखलूक़ात की अनवा से बिल्कुल नहीं है। चूँकि इंसान से ही ताल्लुक़ है तो इसके इंसान के मतलब हम जो है ना इसकी डिबेट्स करेंगे। तो ये जो खुद गर्ज़ी होती है, चूँकि ये नाम से ज़ाहिर है खुद गर्ज़ इंसान, खुद गर्ज़ इंसान एक ऐसा इंसान होता है जिसको सिर्फ़ अपनी ज़ात से ही गरज होती है, या उसके माशरे में रहने वाले जो है ना वो लोग होते हैं, चाहे उसमें हमसाए हों, रिश्तेदार हों, उसके बहन भाई हों, चाहे उसकी औलाद भी हो, तो उनसे उसको कोई अफाद हासिल नहीं होता, उनसे कोई उनको गरज नहीं होती, सिर्फ़ उसको जो है ना वो अपनी ज़ात से गरज होती है। और हमेशा जो है ना वो तगदो में होता है कि उसको अपनी ही ज़ात के लिए फ़ायदा पहुँचे, चाहे वो दूसरों को जो है ना वो नुकसान पहुँचे उससे, या दूसरे जो है ना मनफी तासुरात उससे ज़ाहिर हों। तो व्यूवर्स, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आपको जो है ना एक बात बताता हूँ कि जो इंसान होता है ना ये नेचुरली तौर पर बुरा नहीं होता। इसको नेचर ने जो ना वो बुरा नहीं पैदा किया होता। ये इंसान जो जिस माशरे में रहता है या जिस सोसाइटी में या जिस माहौल में रहता है उसमें जो आने वाले जो रद्द-बदल हैं, जो उसमें जो है ना वो माशरती जो है ना वो तब्दीलियाँ हैं, या नशेब व फराज उतार चढ़ाव जो मद्देनज़र आता है, उसकी वजह से ये इंसान बुरा होता है या उस इंसान अच्छा होता है। ये जो बुरी आदतें होती हैं, ये मनफी तासुरात, ये मनफी रवैये, मनफी सोच जो इंसान को पैदा होती है, वो उस माशरती हालात की वजह से होती है। अब उसकी जो है ना वो गहराई में देखा जाए या उसकी बुनियाद में देखा जाए क्या जो है ना उसके मतलब जो वजूहात होती हैं, वो उसकी जो है ना वो देखा जाए तो ये जो टॉपिक है इसमें मैं दो बातों को ज़ेर बहस लाऊँगा। एक तो ये कि जो इंसान खुद गर्ज होता है उसमें कौन सी ऐसी निशानियाँ या अलामात पाई जाती हैं जिसकी वजह से उसके माशरे में या उसके जो है ना गिरद रवान में रहने वाले लोग जो है ना उससे परेशान होते हैं। और दूसरी ये कि चूँकि हमारे माशरे में ऐसे लोगों की एक कसीर तादाद है, एक ख़ासी तादाद है, इनके साथ ज़िंदगी कैसे गुजारी जाए इसके मुतालिक बताऊँगा। ये जो खुद गर्ज़ी होती है ये बेसिकली एक रवैया, एक सोच होती है, एक ऐसी सोच होती है जो इंसान को जो है ना मनफी रवैयों की तरफ, मनफी तासुरात की तरफ ले जाती है। और ये सोच इंसान को ये फ़ायदा देती है कि जो है ना वो सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए फ़ायदा सोचे, और चाहे इससे जो है ना वो दूसरों को नुकसान हो या इससे जो है मनफी तासुरात हों, तो ये चीज़ होती है। अब खुद गर्ज़ जो इंसान होता है, सबसे पहले ये इंसान इस चीज़ को कबूल नहीं करता कि इससे किसी से कोई फ़ायदा हासिल हो रहा है। वो हमेशा फ़ायदा ही के लिए, अपने फ़ायदे के लिए सोचता है। अगर उससे जो है ना दूसरों को नुकसान हो तो उससे कोई उसको गरज नहीं है, चाहे वो उसकी जो है ना वो ज़ाती जो है ना वो रिश्तेदारी हो, या जो है ना हमसाया पड़ोसी हों, या साथ में माशरे में रहने वाले दूसरे लोग भी हों। और दूसरा अपने मतलब के लिए वो खुश इखलाक़ी का मुज़ाहरा करता है। जब उसको अपना मतलब होता है, अपना मकसद किसी से जो है ना हासिल करना आता है, तो इस तरह वो अपना हुस्न खुल्क़ और हुस्न ज़न जो है ना वो उससे रखता है कि वो जो है ना सबसे ज़्यादा अच्छा इंसान ही वही है। तो वो जो है ना वो फ़िलफ़ौर ही उसका हुस्न खुल्क़ होता है, जो उसका हुस्न ज़न होता है, जो उसके अंदर इखलास होता है, तो वो फ़िलफ़ौर ही होता है। वो जो है ना वो इस्तक़ामत उसमें नहीं होती। और एक ये जो है ना ऐसे इंसान किसी के साथ नेकी, भलाई, अच्छाई करता है तो उसके बाद वो जो है ना 100% कोशिश करता है कि वो नेकी जो उसने उसके साथ की होती है, वो अच्छाई जो उसके साथ उसने की होती है, वो लोगों में जो है ना वो बताए फिरे। जिस महफ़िल में वो बैठता है, दोस्त अहबाब के साथ बैठता है, या किसी जो है ना वो मीटिंग्स में बैठता है, तो वो जो है ना वो अच्छाइयाँ, जो खूबियाँ होती हैं, जो भलाइयाँ होती हैं, या जो नेकी की होती हैं दूसरे लोगों के साथ, वो उसको बताने की जो है ना वो तगदो में होता है, वो कोशिश करता है। उसके अलावा ऐसे इंसान अपना मतलब या अपना काम करवाने के बाद जो है ना वो अपना राब्ता ख़त्म कर देता है। ये जो कम्युनिकेशन सिस्टम, यही सबसे बड़ी जो है ना अलामत है खुद गर्ज़ इंसान में। जब उसका मफाद निकल जाता है, जो उसका अपना जो है ना वो फ़ायदा निकल जाता है, जो उसका अपना मकसद निकल जाता है, उसके बाद वो राब्ता ख़त्म कर देता है, उससे मेल जोल ख़त्म कर देता है। चाहे वो दूर का रिश्तेदार हो, चाहे वो जो है ना वो कम्युनिकेशन सिस्टम जो है ना वो करीबी हो, तो मुकम्मल तौर पर वो कोशिश करता है जो है ना वो ख़त्म कर दे। और वो ये चीज़ सोचता है कि जो इसने मुझे फ़ायदा पहुँचाया है, और एक टाइम जो है ना ये भी जो है ना वो कोशिश में होगा कि ये इससे जो है ना मुझे फ़ायदा हासिल हो। तो इस तरह की जो है ना वो सोच रखता है। इसके अलावा इसको लगता है कि जो कह रहा है वो बिल्कुल सही कह रहा है, हालांकि उसमें जो है ना काफ़ी हक़ाइक़ ऐसे होते हैं कि जो है ना वो झूठ पर मबनी होती हैं। वो एक झूठ को छुपाता है, एक झूठ को छुपाते हुए जो है ना वो कई झूठ बोलता है। तो इस तरह की जो है ना उसमें अलामात होती हैं। और ऐसे इंसान को हमेशा अपनी बात, अपना काम और अपनी चीज़ें दूसरों से बेहतर नज़र आती हैं।
یہ چیز آ جاتی ہے غرور، فخر اور تکبر میں، جو کہ اللہ تعالیٰ کو بالکل ہی جو ہے نا وہ ناپسند ہے۔ جو انسان اس چیز ہے کہ جو ہے نا وہ اپنے ذہن میں رکھتا ہے کہ جو ہے نا میں جو کام کر رہا ہوں وہ دوسروں سے بہت اچھا کام کر رہا ہوں، یا جو چیز میرے پاس ہے وہ سب سے زیادہ حسین ہے، یا جو میرے میں عادات ہیں وہ سب سے زیادہ، یعنی کہ اپنے آپ کو سب سے زیادہ جو ہے نا وہ بہتر سمجھتا ہے۔ اگر اس میں جو ہے نا وہ بہت زیادہ عروج پر آ جائے، یا بہت زیادہ اس کو جو ہے نا وہ لینا شروع ہو جائے، تو وہ اس کے عادات بن جاتی ہیں، اور اسی کی جو ہے نا وہ اس کو جو ہے نا غرور یا فخر یا تکبر کہتے ہیں، جو انسان کو جو ہے نا وہ لے مارتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا وہ تنقید برداشت نہیں کرتا۔ اگر کوئی بات، کسی بات پر یا کسی جو ہے نا مسئلے پر اگر کوئی شخص اس کو اچھا برا کہے، تو جو ہے نا وہ اس کو جو ہے نا وہ تنقید سمجھتا ہے۔ حالانکہ تنقید برائے اصلاح شرعی طور پر جو ہے نا وہ ہمیں جو ہے نا وہ ضروری ہے، اور اس کے جو ہے نا حسن کے حوالے سے جو ہے نا اسے بیان کیا گیا ہے۔ تنقید کو جو ہے نا وہ کبھی برداشت نہیں کرتا۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ کوئی انسان مجھے برا کہے، یا وہ یہ نہیں کہتا کہ اگر مجھ میں کوئی بری عادتیں ہیں یا برے رویے ہیں یا بری سوچ، اگر کوئی میری اصلاح کر رہا ہے یا جو مجھے کوئی اگر نصیحت کر رہا ہے، تو اس کو جو ہے نا وہ تنقید برائے اصلاح نہیں سمجھتا، بلکہ وہ اس کو جو ہے نا وہ ایک اپنے پار جو ہے نا وہ وار سمجھتا ہے۔ اس طرح کی وہ عادات اس میں ہوتی ہیں۔ ایسا انسان جو ہے نا اپنی کامیابیوں کو کس سے بڑھا چڑھا کر بیان کرتا ہے۔ اگر وہ کسی اعلیٰ مرتبہ جو ہے نا وہ عہدے پر فائز ہے، یا چھوٹے سے چھوٹا یا بڑے سے بڑا جو ہے نا کسی درجے پر اگر فائز ہے، تو وہ کوشش کرتا ہے کہ ہر کسی کو جو ہے نا وہ بیان کرے، اور اس کو بڑھا چڑھا کر بیان کرتا ہے۔ اس میں جو ہے نا وہ قیاس آرائی کرتا ہے۔ حالانکہ چاہیے یہ ہوتا ہے کہ جو لیمیٹیشنز میں، جو حدود میں انسان ہو، وہ اپنے ہی دائرے کار میں رہ کے جو ہے نا وہ زندگی گزارے۔ چونکہ اس کا جو ہے نا وہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو اس کے گرد و نواح میں رہنے والے لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ پریشانی کا شکار ہوتے ہیں، اور ان کی زندگی میں جو ہے نا کافی رد و بدل سے چینجز اور تبدیلیاں آتی ہیں۔ تو یہ جو علامات ہیں، کوشش کریں کہ اپنے اندر سے جو ہے نا یہ علامات ختم کریں۔ جو خود غرض انسان ہوتا ہے نا، یہ ایک بری عادت ہوتی ہے، اور بری عادت جو انسان میں ہوتی ہے، وہ بری عادت جو ہے نا وہ سر کے ساتھ جاتی ہے، کیونکہ بزرگوں کا ایک قول ہوتا ہے کہ جو عادت ہوتی ہے وہ سر کے ساتھ جاتی ہے۔ تو کیوں نہ ہم جو ہے نا وہ بہتر سوچ کر اور بہتری جو ہے نا وہ تدابیر کے طور پر اپنی ذہنی جو فوقیت ہے اس کو جو ہے نا بہتری کی طرف لائیں، منفی تاثرات، منفی رویے اور منفی سوچ سے جو ہے نا ہم بالکل بالاتر ہو کر جو ہے نا اپنے زندگی گزاریں، اور صرف ہم اپنے فائدے کے لیے ہی نہ سوچیں، بلکہ ہمارے جو گرد و نواح میں، ہمارے جو نشیب و فراز میں، جو ہمارے سراؤنڈنگ میں رہنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی ہم فائدہ جو ہے نا وہ پہنچائیں۔ کوشش کریں کہ آپ کی ذات سے کسی کو کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور حاصل ہو، اور یہ بالکل کوشش نہ کریں کہ آپ کی ذات سے دوسروں کو نقصان ہو۔ کسی سے حسد کرنا، کسی سے جو ہے نا کسی کو برا بھلا کہنا، اور بات پر بات، چھوٹی چھوٹی باتوں پر الجھ پڑنا، اور دوسرے سے لڑنا بگڑنا، اور اس طرح سے دوسرے معاملات انسان میں جو ہے نا یہ چونکہ برائی کی طرف انسان کو گامزن کرتی ہیں، اور انسان چونکہ یہ سمجھتا ہے کہ جو بری چیز ہوتی ہے اس کو برا ہی سمجھتا ہے، جو اچھی چیز ہوتی ہے اس کو اچھا سمجھتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ جو بری چیزیں ہوتی ہیں وہ اپنے اندر سے جو ہے نا ختم کریں، اور خود غرضی والی جو بیماری ہے، یہ بہت بڑی بیماری ہے اور بہت غلط بیماری ہے، اس کو بھی اپنے اندر سے جو ہے نا وہ ختم کریں، اور اپنے جو ہے نا فراخ دلی سے انسانوں اور لوگوں سے جو ہے نا وہ پیش آئیں، اپنا حسن خلق اچھا کریں، اپنا حسن ظن اچھا کریں، اور کوشش کریں کہ اپنی ذات سے ہی دوسروں کو جو ہے نا وہ فائدہ پہ پہنچائیں۔ تو شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو فار واچنگ، السلام علیکم۔